हाँ वाह वाह राधा دقيقة लगाई ډېر شکر دی یار او دا شکر پاتې چې لار کې رش نشته خلک هلته عیدګاه ته ځي خلک جاجا خو هم خپل ځای ته کوم ودي مام دي مام مام देख वो देख गाँव वाले वो देख Bora, uधर देख ऐसे अजीब ऐसे सट यार जो हाथ लाया तू इधर सटते उधर है भैया ऐसा उधर गया ना जोर भी आए त्याग ले ना तो पकड़ के आना शाही आवाज नहीं समझ है ना अच्छी पकड़ी है इधर देख समीर Siapa tu?